अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN इब्राहिम कुंबर न्यूज़ नेटवर्क। नाज़रीन, PDM तो जैसा कि मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो गया और PDM की रोज़ नई नई कहानियां भी आ रही हैं, मतलब PDM में इख्तिलाफ़ के हवाले से। लेकिन आज एक बाज़ाब्ता तौर पे मीटिंग हुई है PDM के कुछ रहनुमाओं में, जिसमें यह तय किया गया है कि सेनेट में अपोजिशन लीडर यूसुफ रज़ा गिलानी को अपोजिशन लीडर नहीं माना जाएगा। जबकि दूसरी तरफ जो पीपल्स पार्टी सियासत कर रही है उसका झुकाव वफाकी हुकूमत की तरफ दिखाई दिया जा रहा है। और सेनेट में अपोजिशन लीडर यूसुफ रज़ा गिलानी ने कौमी असम्बली के स्पीकर असद कैसर से उनके माबैन टेलीफोन रब्ता हुआ है और उस रब्ते में इत्तफ़ाक़ किया गया है कि ईवान को बेहतर अंदाज में चलाने और कानूनी इस्लाहात के हवाले से काम किया जाएगा। यानी पीपल्स पार्टी ने इशारा दिया है कि कानूनी इस्लाहात के हवाले से वो कौमी असम्बली में तहरीक इंसाफ से ताउन करने के लिए तैयार हैं। जबकि पीपल्स पार्टी PDM का हिस्सा है। PDM बनाने वाली पीपल्स पार्टी है, क्योंकि उनकी मेज़बानी में APC हुई थी, उसके बाद PDM बना था। लेकिन ये दोनों जमातों यानी मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी को लेकर ये एक खुला तज़ाद सामने आ गया। इसके तफसीलात हम आज आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी और स्पीकर असद कैसर के बीच राब्ते में क्या तय हुआ है और मौलाना फजल रहमान और शाहिद खाकान अब्बासी के बीच में जो मुलाकात हुई है उसमें क्या तय हुआ है। लेकिन उससे पहले जो दोस्त पहली मरतबा चैनल को देख रहे हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। पहले तो हम बात करेंगे मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर नायब सदर शाहिद खाकान अब्बासी, साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और मौलाना अब्दुल गफ़ूर हैदरी जो कि JUIF के अहम रहनुमा हैं, उनके माबैन मुलाकात हुई है। और उस मुलाकात में PDM के सर्वाइवल, PDM की हिकमत अमली, PDM की ऐवान के अंदर यानी अपोजिशन सेनेट के अंदर जो सूरत हाल है और PDM के अंदर दरार, यूसुफ रज़ा गिलानी का अपोजिशन सेनेटर मुंतखब हो जाना और बाप पार्टी यानी बलूचिस्तान अवामी पार्टी के 3 जो मेंबरान वो यूसुफ रज़ा गिलानी से मिले, ये सारी सूरत हाल ज़ेर गौर आई है। लेकिन इत्तफ़ाक़ JUIF और नवाज़ लीग में जो हुआ है उससे वाज़े हो गया है कि अब PDM ने नहीं बचना, बल्कि अब ऐलान होना बाकी है कि PDM में पीपल्स पार्टी नहीं रही। या तो वो ऐलान पीपल्स पार्टी खुद कर दे या PDM में शामिल 9 जमातें, जिसमें सबसे बड़ी जमातें यानी मुस्लिम लीग नवाज़, JUIF, अवामी नेशनल पार्टी और फिर बाकी जो जमातें हैं, नेशनल पार्टी है, मेंगल बलूचिस्तान नेशनल पार्टी और नेशनल पार्टी। बहरहाल ये भी देखना होगा कि जो PDM में बाकी जो जमातें जैसे कि अवामी नेशनल पार्टी पीपल्स पार्टी के साथ खड़ी है, तो बाकी कौन सी जमातें, एक तो ये सीधी बात क्लियर हो गई कि धड़ाबंदी तो हो चुकी है, लेकिन अब इस जो दरार पड़ गई है उसमें भी ये देखना होगा कि पीपल्स पार्टी के साथ अवामी नेशनल पार्टी तो खुल के खड़ी हुई है, बाकी कौन सी जमातें खड़ी हो सकती हैं। और मुस्लिम लीग नवाज़ के साथ यानी JUIF और मुस्लिम नवाज़ का जो कॉम्बिनेशन या इत्तेहाद है उसके साथ कौन सी जमातें होती हैं, ये ऐलान बाकी रह गया है। लेकिन मज़े वाली बात ये, वैसे इसमें तो कोई शक नहीं कि पीपल्स पार्टी ने बड़ी गेम खेली है सेनेट में अपोजिशन लीडर के हवाले से। अगर वो ये गेम नहीं खेलती और बाप पता है कि बाप किसकी पैदा करदा है, किसकी कोख से बाप ने जन्म लिया है और बाप इस वक्त हुकूमत की इत्तेहादी जमात है, ठीक है, अगर फ़कत एक दिलावर ख़ान का वोट ले लेते तो भी बात बनती थी, क्योंकि दिलावर ख़ान मुस्लिम लीग नवाज़ से मुनरिफ़ हो चुके हैं, आज़ाद उनकी अपनी हैसियत में वो बैठते हैं। फिर भी 27 वोट पीपल्स पार्टी के थे सेनेट में अपोजिशन लीडर के लिए, लेकिन उन्होंने अपने लिए जो एक बदनामी का जो सब बायस बनाया जो वो बाप के 3 वोट है, क्योंकि बाप एक ही वक्त सेनेट में हुकूमत में भी है और अपोजिशन में भी है। और फिर ये बात किसी हद तक मुस्लिम लीग नवाज़ की दुरुस्त है कि अगर बाप के इन 3 सेनेटर्स को अपोजिशन के खाते में गिना जाए तो फिर अपोजिशन के पास 57 वोट होते हैं। हालांकि अपोजिशन के पास 57 वोट हैं ही नहीं। उन्होंने वो ये मिसाल इसलिए दी कि यूसुफ रज़ा गिलानी ने जो अपोजिशन लीडर के हवाले से जिन मेंबरान सेनेटर से दस्तखत करवा के सेनेट चेयरमैन के पास दरख्वास्त जमा की उसमें 30 वोट थे।
اور مسلم لیگ نواز کی طرف سے جو سینیٹرز گئے تھے سینٹ چیئرمین کے لیے، یعنی اعظم نذیر تارڑ کو اپوزیشن لیڈر بنانے کے لیے، ان کے پاس 26 تھے، اور تو ایک سینیٹر اسحاق ڈار ہے جو معطل ہیں، تو اس طرح 57 واقع سینیٹر بنتے ہیں، لیکن حقیقی پوزیشن یہ نہیں۔ بہرحال پیپلز پارٹی کے خلاف مسلم لیگ نواز اور JUI کا محاذ بن چکا ہے اس حد تک، اور اس ملاقات میں یعنی مولانا عبدالغفور حیدری اور شاہد خاقان عباسی کی ملاقات میں یہ طے ہوا ہے کہ سینٹ میں یوسف رضا گیلانی کو اپوزیشن لیڈر نہیں تسلیم کیا جائے گا۔ اس سے پہلے رانا ثناءاللہ یوسف رضا گیلانی کو سلیکٹڈ ہونے کا تانا دے چکے ہیں، اور اگر دیکھا بھی جائے تو یہ بات تھوڑی کنفیوز کردہ ہے کہ کیا ضرورت پیش آئی کہ سینٹ میں یوسف رضا گیلانی کو اپوزیشن لیڈر بنوانے کے لیے باپ کے 3 ووٹ لینے پڑیں گے۔ بالفرض اگر صادق سنجرانی کے خلاف PDM لے کے آتی ہے تحریک عدم اعتماد اس کو چیئرمین کے عہدے سے ہٹانے کے لیے، تو پھر اسٹیٹس کیا رہے گا باپ کا، یعنی ان 3 ووٹوں کا اسٹیٹس، ان 3 سینیٹرز کا اسٹانس کیا رہے گا جنہوں نے یوسف رضا گیلانی کو اپوزیشن لیڈر ماننے کے لیے سینٹ چیئرمین کو درخواست دی ہے۔ تو بہرحال یہ بڑی مایوس کن صورتحال ہے، اور بدقسمتی ہے کہ PDM ٹوٹنے کی طرف جا رہا ہے، اور سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کا جو عہدہ ہے وہ بھی متنازع بن چکا ہے، اور مسلم لیگ نواز اور JUI تو یوسف رضا گیلانی کو اپوزیشن لیڈر ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ آج ان میں اتفاق بھی ہوا ہے۔ JUI اور مسلم لیگ نواز کے ساتھ نیشنل پارٹی اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی بھی ہوں گی، اور وہ بھی نہیں مانے گی یوسف رضا گیلانی کو۔ تو یہ ایک تنازع ہے۔ دوسری طرف یوسف رضا گیلانی نے قومی اسمبلی کا اسپیکر اسد کیسر سے رابطہ کیا، فون پہ دونوں کا رابطہ ہوا، اتفاق ہوا ہے کہ پیپلز پارٹی اور جو حکومت تحریک انصاف وہ ایوان چلانے کے لیے، یعنی قومی اسمبلی کو احسن طریقے سے چلانے کے لیے تعاون کریں گی، اور پیپلز پارٹی نے اشارہ دیا ہے کہ وہ قانونی اصلاحات کے حوالے سے بات چیت کرنے کو تیار ہے۔ مطلب ایسا عندیہ دے دیا گیا۔ یہ بات شیخ رشید کی اور فواد چودھری کی درست ہوئی کہ پیپلز پارٹی حکومت کے ساتھ تعاون کرنے جا رہی ہے اور قانون سازی کے لیے تیار ہے۔ اسد کیسر جنہوں نے قومی اسمبلی کے اجلاس میں سب سے زیادہ ٹائم حکومتی جماعت کے ان لوگوں کو دیا، اور جنہوں نے پیپلز پارٹی کی قیادت مسلم لیگ نواز کی قیادت پہ الزام در الزام لگائے اور شدید ترین پرسنل الزامات لگائے، اور ایوان میں بلز کو بلڈوز کرنے کی بھرپور کوشش کی، اپوزیشن کو خاموش کروا دیا، بلکہ اپوزیشن کے خلاف کارروائیاں کی گئی، پروٹیکشن آرڈر دینے سے انکار کر دیا، اور اس سے پیپلز پارٹی تعاون کرنے جا رہی ہے، یعنی پیپلز پارٹی تحریک انصاف اور حکومت سے تعاون کرنے جا رہی ہے، جس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی ایک نئی ڈیل میں جا رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کس حد تک وفاقی حکومت اور اسمبلی سے تعاون کرتی ہے۔ اگر یہ تعاون قانونی اصلاحات کے حوالے سے ہے تو پیپلز پارٹی اپنی طرف سے کون سی اصلاحات دے گی، یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے۔ کیا پیپلز پارٹی کچھ ریلیکسیشن لینا چاہتی ہے، یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے۔ لیکن پھر آنے والے دنوں میں دیکھا جائے گا کہ یہ ان کا جو مابین تعلق ہے وہ تعلق کس قدر گہرا بنتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔